ईरान की जौहरी सलाहियत को तबाह कर दिया। ईरान पर इंतहाई कामयाब हमले किए। कुछ अमरीकी चैनल्स मन घड़त खबरें चला रहे हैं। CNN ने गुमराह कुन तफसीलात जारी कर दी। अमरीकी वज़ीर दिफा पीट हेगसेट की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा सदर ट्रंप ने इंतहाई पेचीदा और मुश्किल ऑपरेशन मुकम्मल कराया। IAEA ने तस्दीक की ईरान की जौहरी तंसीबात को नुकसान पहुंचा। अमरीकी ऑपरेशन के नतीजे में ईरान इसराइल जंग बंदी हुई। ईरानी हमलों से सियोनी रियासत पाश पाश हो गई। अमरीका को जंग से कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई। ईरान ने अमरीका के मुंह पर जोरदार तमांचा रसीद किया। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई की इसराइल के खिलाफ फतह पर ईरानी कौम को मुबारकबाद। कहा ईरान ने इसराइल के तमाम दावे कुचल कर रख दिए। अमरीका इस जंग में इसलिए दाखिल हुआ कि उसे लगा अगर वो ऐसा ना करता तो इसराइल मुकम्मल तबाह हो जाता। ईरानी शूरा काउंसिल में IAEA से ताउन मुअत्तल करने का बिल मंजूर। ईरानी जौहरी तंसीबात की तबाही की तस्दीक हो गई। अमरीकी नेशनल इंटेलिजेंस की डायरेक्टर तुलसी गैबार्ड कहती हैं कि नतन्स, फर्दो और अस्फहान की जौहरी तंसीबात मुकम्मल तबाह हो चुकी हैं। ईरान को तीनों तंसीबात असर-ए-नौ तामीर करना होंगी। इसमें कई साल लग सकते हैं। CIA के सरबराह जॉन रेडक्लिफ की भी तस्दीक। कहा अमरीकी हमलों से ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को शदीद नुकसान पहुंचा। कई अहम तंसीबात तबाह हो गई। शुक्र है कि जंग बंद हो गई और उसका जो मज़ीद बेपनाह नुकसान खुदा न खास्ता पहुँच सकता था न सिर्फ ईरान और ख़त्े में नहीं, पूरी दुनिया में। तो एक मैं समझता हूँ कि लेकिन इसमें यकीनन ईरानी जो कौम है उन्होंने फिर बड़ी जुर्रत का मुजाहरा किया, बड़ी बहादुरी के साथ वो झुके नहीं, किसी तौर पर भी वो अपना प्रेशर कबूल नहीं किया और उन्होंने कहा कि बावकार तरीके से ये जंग बंद होगी। ईरानी कौम ने जुर्रत और बहादुरी से मुकाबला किया। पाकिस्तान ने भरपूर अंदाज में बरादर मुल्क की हिमायत की। शहबाज शरीफ का काबीना इजलास से खिताब, कहा कि अल्लाह का शुक्र है इसराइल ईरान जंग रुक गई। तारीख में पहली बार ईरान ने खुले दिल से पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुलाकात हुई। ट्रंप ने कहा वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से बहुत मुतासिर हुए हैं। बजट की हिमायत पर सदर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी का शुक्रिया अदा करता हूँ। वज़ीर ख़जाना, उनकी टीम और इत्तेहादियों की काविशें भी काबिल क़द्र हैं। वज़ीर दिफा की इसराइल के ईरान पर गैर कानूनी और बिला इश्तियाल हमलों की शदीद मज़म्मत। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की शंघाई ताउन तंजीम के वज़ीर दिफा इजलास में शिरकत। ताजिकिस्तान, ईरान, काज़ाकिस्तान और चीन के वज़ीर दिफा से भी दो तरफा मुलाकातें। कहा दहशतगर्दी पूरी दुनिया के लिए मुश्तरका ख़तरा है, इसे सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल न किया जाए। अज़म इंसानी बहरान और इसराइली बर्बरियत पर भी गहरी तशवीश का इजहार। वज़ीर दिफा का फ़लस्तीनियों पर हमले बंद करने और फौरी मुस्तकिल जंग बंदी पर जोर। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा बैनुल अक़वामी बरादरी इसराइल पर जंग बंदी के लिए जोर डालें। रुकन ममालिक ने एलामिया तब्दील करने से इनकार कर दिया। बलूचिस्तान में बदअमनी फैलाने की भारतीय साजिशों का जिक्र एलामिये में मौजूद होने पर भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह तिलमिला उठे। हर धर्मी का मुजाहरा करते हुए एलामिये पर दस्तखत से इनकार कर दिया। इजलास में चीन, रूस, पाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, काज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान और दीगर ममालिक के वज़ीर दिफा शरीक हुए। साइड लाइन में वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की चीनी हम मनसब से मुलाकात, अहम अमूर पर तबादला ख्याल। कौमी असम्बली में वफाकी बजट की शिकवार मंजूरी। कार्बन लेवी से मुतालिक अपोजिशन की तमाम तरामीम मुस्तरद। कस्टम्स एक्ट में 14 तरामीम भी कसरत राय से मंजूर। सेल्स टैक्स फ्रॉड में मुलव्विस अफराद की गिरफ्तारी से मुतालिक सख्त तरामीम भी मंजूर। सेल्स टैक्स फ्रॉड 5 करोड़ या इससे जायद हुआ तो गिरफ्तारी होगी। टैक्स की रकम में फॉर्जरी और गड़बड़ करने पर गिरफ्तारी होगी। माल की सप्लाई किए बगैर टैक्स इनवॉइस जारी करने पर टैक्स फ्रॉड के तहत गिरफ्तारी की जाएगी। टैक्स इनवॉइस में फ्रॉड को भी सेल्स टैक्स फ्रॉड तस्वुर किया जाएगा। अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाहों मरात एक्ट से मुताल्लिक तरमीम भी ऐवान में पेश की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की भी कौमी असम्बली इजलास में शिरकत। वज़ीर आज़म का बिलावल भुट्टो, बैरिस्टर गौहर और असद कैसर से मुसाफहा। पीपल्स पार्टी का वफाकी बजट की हिमायत का फैसला। हुकूमत ने हमारी तजावीज़ मान ली, इसलिए हम बजट को सपोर्ट कर रहे हैं। बिलावल भुट्टो का कौमी असम्बली इजलास से खिताब, कहा कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में 20% इजाफा हो रहा है।
پاکستان پیپلز پارٹی نے صرف مخالفت برائے مخالفت کی سیاست نہیں کی، وزیر اعظم کے مشکور ہیں، انہوں نے ہماری تجاویز مانی ہے۔ پیپلز پارٹی کے احتجاج کے بعد سولر ٹیکس پر 50% کمی کی گئی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کی زیر صدارت پارلیمانی پارٹی کا اجلاس، بلاول بھٹو زرداری کی پارٹی کے ارکان پارلیمان کو بجٹ کے حق میں ووٹ ڈالنے کی ہدایت۔ ایف بی آر کو لامحدود اختیارات دینے، ٹیکس دہندگان کی گرفتاری کے مجوزہ قانون کے خلاف صنعتکار سراپا احتجاج، احتجاجی تحریک شروع کرنے کا اعلان کر دیا۔ صنعتی تنظیموں کا بھی احتجاج میں شامل ہونے کا فیصلہ۔ کراچی کی چھوٹی بڑی مارکیٹس میں احتجاجی بینرز آویزاں۔ صدر کراچی چیمبر جاوید بلوانی نے کہا، یہ کیسی جمہوریت ہے جس میں ٹیکس دینے والے کی سنوائی نہیں؟ اس قانون سے صنعتکار اور برآمد کنندگان بھاگ جائیں گے۔ لاہور، راولپنڈی، فیصل آباد، ملتان سمیت پنجاب بھر میں بادلوں کا راج، کہیں ہلکی کہیں تیز بارش، گرمی اور حبس کی چھٹی ہو گئی۔ لاہور میں وقفے وقفے سے بارش، اسلام آباد اور راولپنڈی میں بھی جل تھل ایک ہو گیا۔ فیصل آباد کے نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہونے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ سرگودا، خوشاب، مری، گجرات، میاں چنو، چیچا وطنی اور اٹک میں بھی بادلوں نے رنگ جمائے رکھا۔ پتوکی، پاک پتن، اکاڑا، قصور، سیالکوٹ، شکرگڑھ، جڑاوالا اور شیخوپورہ سمیت کئی شہروں میں بارش کے بعد موسم خوشگوار۔ پی ڈی ایم میں الرٹ بھی جاری، کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے صوبہ بھر کے ڈپٹی کمشنرز کو الرٹ رہنے کی ہدایات جاری۔ محکمہ موسمیات نے کراچی میں بھی ابر رحمت برسنے کی نوید سنا دی ہے۔ وقفے وقفے سے بادل برسیں گے۔ ہفتہ اور اتوار کو موسلادھار بارشوں کے باعث اربن فلڈنگ کا خدشہ۔ مانسون بارشوں کا پہلا سپیل 2 جولائی تک بارشیں برسائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا بارش کے دوران لاہور کے مختلف علاقوں کا دورہ، قذافی اسٹیڈیم، ظہور الہی روڈ، جیل روڈ اور دیگر علاقوں کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا بارشی پانی کے بروقت نکاسی پر اظہار اطمینان۔ قذافی اسٹیڈیم اور اطراف 8 ماہ کے دوران پانی کی نکاسی کا پائیدار سسٹم دینے پر حکام کو بھی سراہا۔ مریم نواز نے مختلف علاقوں میں بارش کی صورتحال کا جائزہ لیتے ہوئے پانی کی نکاسی کا بھی مشاہدہ کیا ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ کے اسپانی اور بشرا بیبی کی سزا معطلی کی درخواستوں پر سماعت ملتوی۔ نیب پروسیکیوٹر نے سزا معطلی درخواستوں پر تیاری کے لیے وقت مانگ لیا۔ نیب کی سماعت ملتوی کرنے کی استدعا منظور۔ قائم مقام چیف جسٹس نے کہا، آئندہ سماعت کی تاریخ آرڈر میں لکھ دیں۔ بانی پی ٹی آئی کی تینوں بہنیں اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور پیش ہوئے۔ میرے لیڈر بانی پی ٹی آئی ہیں اور میں صرف انہی کے سامنے جواب دہ ہوں۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈا پور کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ بانی پی ٹی آئی اگر مجھ سے مطمئن ہیں تو میں کسی اور کو مطمئن کرنے کا ذمہ دار نہیں ہوں۔ حکومت بانی کی امانت ہے، وہ جب کہیں گے ختم کر دوں گا۔ بجٹ کے حوالے سے انہوں نے میرے فیصلے کی تائید کی ہے۔ حکومت ختم کرنے کے لیے ایک چال چلی گئی تھی، بجٹ پاس نہ ہوتا تو میں نااہل ہو جاتا۔ فائنینشیل ایمرجنسی لگانے کا ان میں حق ہے۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ میں مخصوص نشستوں کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواستوں پر سماعت۔ وکیل سلمان اکرم راجہ کے دلائل مکمل، کہا کہ سپریم کورٹ آئینی خلاف ورزیوں کو درست کرتی آئی ہے۔ مشرف کی 3 نومبر کی ایمرجنسی کا حوالہ بھی دیا، فیصلہ بھی پڑھ کر سنایا۔ جسٹس مسرت ہلالی نے استفسار کیا، اگر کسی پارٹی کا نشان واپس لے لیا جائے تو پھر پارٹی کی کیا قانونی حیثیت ہوگی؟ سلمان اکرم راجہ نے جواب دیا، پارٹی پھر بھی ہوگی، بے شک نشان واپس لے لیا جائے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے ریمارکس کیے، لگتا ہے پی ٹی آئی میں کوارڈینیشن کا فقدان تھا۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ لگتا ہے جن 39 ارکان نے پی ٹی آئی سے سیاسی وابستگی ظاہر کی وہ زیادہ عقل مند ہے۔ محرم الحرام کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس کچھ دیر بعد کوئٹہ میں ہوگا۔ چیئرمین کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد صدارت کریں گے۔ اسپارکو کے مطابق چاند کی عمر تقریباً 28 گھنٹے 15 منٹ ہوگی۔ مطلع صاف ہونے کی وجہ سے چاند نظر آنے کا قوی امکان ہے۔ دوسری طرف سعودی عرب میں آج یکم محرم الحرام ہے۔ سال نو کے آغاز پر روح پرور تقریب میں غلاف کعبہ تبدیل کر دیا گیا۔
पंजाब हुकूमत ने मुहर्रम उल हराम के दौरान ड्रोन्स उड़ाने पर पाबंदी लगा दी। वज़ीर इत्तलात पंजाब असमा बुखारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मुहर्रम उल हराम के दौरान ड्रोन्स उड़ाने की इजाज़त नहीं होगी। जो ड्रोन उड़ाएगा उसको गिरफ्तार किया जाएगा। सोशल मीडिया पर भी नफरत अंगेज पोस्ट करने की इजाज़त नहीं है। सेफ सिटी कैमरों के जरिए मुहर्रम उल हराम के जुलूसों की निगरानी होगी। 35,000 से ज़ायद रज़ाकार भी ड्यूटी पर मौजूद होंगे। जुलूस के रूट्स पर इजाफी कैमरों से भी निगरानी की जाएगी। बैतुल मक़दस में मस्जिद अक्सा समेत तमाम मुक़द्दस मकामात को 12 दिन बाद खोल दिया गया। इस्राएली हुकाम के मशवरे के बाद मुसलमानों, मसीहियों और यहूदियों की इबादत गाहों पर आयद पाबंदियां ख़त्म करने का ऐलान किया गया है। फैसला तीनों मज़ाहब की इंतज़ामिया बोर्ड से मुशावरत के बाद किया गया। मुसलमान मस्जिद अक्सा में मुकम्मल आज़ादी से नमाज अदा कर सकेंगे।